ग्वादर के गिरफ्तार सहाफ़ी आजी उबैदुल्लाह समेत 15 अफराद को सेंट्रल जेल तुर्बत मुंतकिल कर दिया गया। दुकी में कोल माइंस ठेकेदारों से बत्ता और ट्रकों पर फायरिंग के खिलाफ क्वेटा लोरलाई शाहरा एहतजाजन बंद कर दिया गया। चाइना चाबहार शिपिंग लाइन खोल दी गई। चीन का पहला समंदरी जहाज़ बंदरगाह पर लंगर अंदाज। आज जनवरी की 2 तारीख है, दिन पीर, और इस वक्त बलूचिस्तान में शब के 10 बज रहे हैं। बलूचिस्तान अफेयर्स की उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशपे अहवाल के साथ मैं हूँ मकबूल नासिर। शब वशबात। ग्वादर के गिरफ्तार सहाफ़ी आजी उबैदुल्लाह समेत 15 अफराद को सेंट्रल जेल तुर्बत मुंतकिल कर दिया गया। ग्वादर में हक़ दो तहरीक के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन के दौरान ग्वादर प्रेस क्लब के सीनियर सहाफ़ी आजी उबैदुल्लाह को भी गिरफ़्तार किया गया था, जिन्हें गुज़िश्ता रोज़ सेंट्रल जेल तुर्बत मुंतकिल कर दिया गया है। ज़राए के मुताबिक आजी उबैदुल्लाह के अलावा सेंट्रल जेल तुर्बत में 3 MPO के तहत 15 अफराद ज़ेर हिरासत हैं। दुकी में कोल माइंस ठेकेदारों से बत्ता और ट्रकों पर फायरिंग के खिलाफ क्वेटा लोरलाई शाहरा एहतजाजन बंद कर दिया गया है। दुकी में मंदे टक के मकाम पर बदमनी, बत्तागिरी और कोल माइंस के ट्रकों पर फायरिंग के खिलाफ पहिया जाम हड़ताल की वजह से मुसाफिर और माल बरदार गाड़ियों की लंबी कतारें लग गए हैं। तुर्बत में डेंगू वायरस बेकाबू, दर्जनों अफराद मुतासर, अस्पतालों में सहूलियात न होने के बराबर। टीचिंग अस्पताल तुर्बत में दिसंबर के महीने में 271 डेंगू के मरीज़ों की तशखीस हुई थी, जबकि इससे ज़ायद तादाद प्राइवेट सेंटर्स और लेबॉर्ट्रीज़ में केसेस मस्बत आते हैं। इस इमरजेंसी की सूरत हाल में भी सेहत के हुक्काम सिर्फ मीटिंग्स में वक्त ज़ाय करते हैं। केच में खातून ने खुदकुशी कर ली। केच के इलाके तोम्प स्रिंकन में मुसम्मात ज़े ने खुदकुशी कर ली। खुदकुशी के वाक़े की वजह ताहाल मालूम न हो सकी। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता साल मक़रान में खुदकुशी के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ था, जिस पर सेमिनार और मुबाहिसे मुनाक़िद किए गए थे, जबकि मुख्तलिफ़ स्कॉलर्स की जानिब से इस मौजू पर तहक़ीक़ी मनसूबे शुरू करने का एलामिया जारी किया गया था। लापता अफराद पर पार्लिमानी कमीशन रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्विस न होने वालों की बाजियाबी करेगा। महकमा दाखिला बलूचिस्तान। महकमा दाखिला व क़बायली उमूर बलूचिस्तान के एलामिया के मुताबिक लापता अफराद से मुतालिक आला इख्तियाराती पार्लिमानी कमीशन बलूचिस्तान हाई कोर्ट की जानिब से लापता अफराद से मुतालिक केस में 17 नवंबर 2021 को दिए गए हुक्म की रोशनी में तश्कील दिया गया है। आला इख्तियाराती पार्लिमानी कमीशन बलूचिस्तान ट्रिब्यूनल ऑफ इंक्वायरी कमीशन 1969 के सेक्शन 3 के तहत तश्कील दिया गया है। कमीशन का क़याम का बुनियादी मकसद हर लापता शख्स के केस का जायज़ा लेकर उसकी बाजियाबी की कोशिश करना है। कमीशन लापता अफराद के ख़ानदानों की मुआवनत और मदद के लिए तरीक़ेकार भी वज़ा करेगा, बशर्ते कि लापता शख्स रियासत के खिलाफ किसी कार्रवाई में मुलव्विस न हो। ग्वादर में गुज़िश्ता 1 हफ़्ते से मुअत्तल मोबाइल डेटा नेट सर्विस बहाल कर दी गई। ग्वादर में मोबाइल डेटा इंटरनेट सर्विस बहाल कर दी गई। ग्वादर में गुज़िश्ता 1 हफ़्ते से इंटरनेट सर्विस मुअत्तल थी। अक़दो तहरीक के ग्वादर में धरने और क्रैकडाउन के बाद इंटरनेट सर्विस मुअत्तल थी। नए साल के आगाज़ पर इंटरनेट सर्विस बहाल होने पर लोगों ने इत्मीनान का इजहार किया है। कोह सुलेमान के जंगलात में आतिशज़दगी से चलगुज़े की फसल मुतासिर, पैदावार में कमी से ताजरों को नुकसान का सामना। बलूचिस्तान के इलाके कोह सुलेमान के पहाड़ी सिलसिले और जंगलात में आतिशज़दगी के बायस चलगुज़े की फसल को नाकाबिल इतलाफ़ी नुकसान पहुँचा, जिससे बलूचिस्तान में चलगुज़े की पैदावार में नुमायाँ कमी होने से लोगों को अरबों रुपए का नुकसान उठाना पड़ा। बलूचिस्तान के इलाके कोह सुलेमान और शिरानी समेत दीगर इलाके सालाना तकरीबन 3.5 अरब रुपए मालियत का चलगुज़ा पैदा होता था। गुज़श्ता साल कोह सुलेमान और शिरानी के जंगलात में होने वाली आतिशज़दगी से सैकड़ों की तादाद में चलगुज़े के फलदार दरख्त जलकर राख का ढेर बन गए, जिसकी वजह से मकामी लोगों को चलगुज़े की पैदावार में कमी और अरबों रुपए के नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। इस खबर की मज़ीद तफसीलात आप BaluchistanAffairs.com पर पढ़ सकते हैं। सरियाब रोड का तोसी मनसूबा ताख़ीर का शिकार, मुतासरा दुकानदारों को मुआवजे की अदायगी भी ना हो सकी। सरियाब की तोसी का मनसूबा ताख़ीर का शिकार होने की वजह से इलाका मकीन और वहाँ से गुज़रने वाले शहरी मुख्तलिफ सांसों के अमराज में मुब्तला होने के साथ साथ जहनी मरीज़ बन चुके हैं। हुकूमत की जानिब से मुतालिका ठेकेदारों को बरवक्त फ़ंड्स की फ़राहमी न यकीनी
بنانے کی وجہ سے کام التوا کا شکار ہے۔ گزشتہ 4 سال سے مذکورہ روڈ کی تعمیر کا آغاز ہوا تھا اور ہزاروں کی تعداد میں سڑکوں کے دونوں جانب دکانیں گرا کر لوگوں سے روزگار بھی چھین لیا گیا۔ تاحال نہ معاوضے کی ادائیگی ممکن بنائی گئی ہے اور نہ ہی ان دکانداروں کو اپنی دکانوں کی دوبارہ تعمیر اور کاروبار شروع کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ عوامی حلقوں کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو اور چیف سیکریٹری بلوچستان اور دیگر حکام سریاب روڈ، سبزل روڈ، مغربی بائی پاس لنک، بادینی، کمرانی روڈ کی تعمیر میں سست روی اور ٹھیکیداروں کو فنڈز کی عدم فراہمی کا نوٹس لیتے ہوئے فوری طور پر معاوضے کی ادائیگی اور فنڈز کا اجرا کر کے التوا کا شکار ان سڑکوں کی تعمیر کو مکمل کریں۔ چاغی میں ہمسایوں کے درمیان معمولی تکرار پر جھگڑا، چاقو کے وار سے ایک شخص جاں بحق، ایک زخمی۔ گزشتہ روز گردی جنگل افغان مہاجر کیمپ میں 2 ہمسایوں کے درمیان معمولی تکرار پر جھگڑا ہوا، چاقو کے وار کرنے سے ایک شخص زخمی ہوا۔ دکی میں سال 2022 میں مختلف کوئلہ کانوں میں حادثات کے دوران 81 کان جاں بحق جبکہ 600 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ اس خبر کی مزید تفصیلات آپ بلوچستانافیئرز.com پر پڑھ سکتے ہیں۔ سال نو کا استقبال بساق نے نئے سال کا آغاز کتب میلے کے انعقاد کے ساتھ کر دیا۔ بلوچ اسٹوڈنٹس ایکشن کمیٹی کی جانب سے سال نو کو خوش آمدید کہتے ہوئے کتاب کاروان کے نام سے شال سریاب مل میں کتاب اسٹال لگایا گیا۔ سال کے پہلے دن کتابوں کا اسٹال لگا کر علم دوستی کا پیغام دیا گیا۔ نئے سال کے پہلے دن کی مناسبت سے کتب میلے کا انعقاد کیا گیا اور نئے سال کی شروعات کتب بینی سے کرتے ہوئے بلوچستان کتاب کاروان کے نام سے سریاب مل کوئٹہ میں کتب میلے کا انعقاد کیا گیا، جس میں طلباء، استاد، نوجوان سمیت بچوں نے شرکت کرتے ہوئے اپنی پسند کی کتابیں خریدیں۔ شمالی بلوچستان شدید سردی کی لپیٹ میں، ملک کے بالائی علاقوں میں بھی شدید سردی، ندی نالوں کا بہتا پانی بھی جم گیا۔ ملک کے بالائی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں ہیں، کہیں درجہ حرارت -12 ڈگری تک گر گیا ہے تو کہیں ندی نالوں میں بہتا اور سڑکوں پر کڑا پانی جم گیا ہے۔ دن بھر کی اہم خبروں اور اعلیٰ تازہ پر مشتمل بلوچستان افیئرز کا ریڈیو نیوز سرشپ احوال، جس کو آپ ہر شب بلوچستان وقت کے مطابق رات 10 بجے بلوچستان افیئرز کے یوٹیوب چینل اور ویب سائٹ پر سن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ایپل، گوگل اور دیگر پوڈ کاسٹ پیج پر بھی ہمارے بلوچی اور اردو نیوز کے ساتھ ساتھ دیگر پوڈ کاسٹ مفت سن سکتے ہیں۔ آپ ہمارے واٹس ایپ +44 7459 170 947 پر سوالات اور تجاویز بھی بھیج سکتے ہیں۔ عالمی اور علاقائی خبریں۔ چائنا چابہار شپنگ لائن کھول دی گئی، چین کا پہلا سمندری جہاز بندرگاہ پر لنگر انداز۔ چابہار فری زون کے ڈائریکٹر جنرل نے چین سے جنوب مشرقی ایران کے چابہار بندرگاہ تک پہلی براہ راست شپنگ لائن کے آغاز کی اطلاع دی ہے۔ ایران کے جنوب مشرق میں صوبہ سیستان اور بلوچستان میں چابہار بندرگاہ ایران کی واحد سمندری بندرگاہ ہے جو بحیرہ مقران اور بحیرہ ہند کے ساحل پر واقع ہے۔ امیر مقدم نے ہفتے کے روز اعلان کیا ہے کہ پہلا سمندری جہاز چین سے براہ راست چابہار میں داخل ہوا اور بندرگاہ پر لنگر انداز ہو گیا۔ یوکرین کا میزائل حملے میں تقریباً 400 روسی فوجی ہلاک کرنے کا دعویٰ۔ یوکرین کا کہنا ہے کہ اس نے مقبوضہ دونیتسک کے علاقے میں ایک میزائل حملے میں تقریباً 400 روسی فوجیوں کو ہلاک کیا۔ میزائل میکیو کے شہر میں ایک عمارت کو نشانہ بنایا گیا، جس کے بارے میں خیال تھا کہ روسی فوج نے اسے اپنا اڈہ بنایا ہوا ہے۔ اس خبر کی مزید تفصیلات آپ بلوچستانافیئرز.com پر پڑھ سکتے ہیں۔ کسی کو افغانستان میں حملہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، افغان حکومت کا رانا ثناء اللہ کے بیان پر رد عمل۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے افغانستان میں TTP کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کے بیان پر افغان حکومت کا رد عمل سامنے آ گیا۔ ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا ہے کہ کسی کو بھی افغانستان میں حملہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ افغان حکام اپنے ملک کی خود مختاری اور کسی بھی بیرونی حملے کے خلاف دفاع کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ میکسیکو کی جیل پر مسلح افراد کا حملہ، 14 افراد ہلاک، 24 قیدی فرار۔ میکسیکو کے سرحدی شہر واریز کی جیل پر مسلح افراد کے حملے کے نتیجے میں 14 افراد ہلاک ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اسٹیٹ پراسیکیوٹر کا کہنا ہے کہ واریز جیل پر ہونے والے مسلح حملے کے نتیجے میں 10 اہلکاروں سمیت 4 قیدی ہلاک ہوئے ہیں جبکہ 13 افراد زخمی ہوئے ہیں۔
یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل وزٹ کریں. اس بلیٹن کو اب تک پہنچایا ہے عمر کریم بلوچ نے اور اس کے ایڈیٹر تھے قمبر مالک بلوچ. مجھے بلوچستان افیئرز کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے. شب خوش بات.